बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में दो खबरें हैं जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी है। सबसे पहली खबर ये है कि चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब जो कि साबिक चीफ जस्टिस थे, उनकी जो ये मुबैना ऑडियो लीक हुई है, इसके पीछे कौन है? क्या एस्टेब्लिशमेंट जो है वो वाकई नवाज शरीफ का साथ दे रही है और ये जो वीडियो है ये मिली भगत से जो है वो रिलीज की गई थी? ये तमाम लोग जानना चाह रहे हैं और गुज़श्ता काफ़ी अरसे से ये चीज़ जानना भी चाह रहे हैं और इस चीज़ के हवाले से बहस भी हो रही है कि कभी एक सफ़ा फट जाता है, कभी एक सफ़ा जो है वो जुड़ जाता है। तो क्या नवाज शरीफ का इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट साथ दे रही है? इस हवाले से कुछ अहम तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, ये जो सारा मामला हुआ है, ऑडियो लीक वाला, वीडियो लीक वाला, इस सारे मामले के ऊपर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से एक हंगामी इजलास जो है वो बुलाया गया है और उस इजलास में इस मामले के ऊपर इमरान खान साहब की जानिब से एक अहम हुक्म जो है वो अपने वज़रा को दिया गया है। उस इजलास की अंदरूनी कहानी क्या है, वो तफसीलात भी आपके सामने में रखूंगा। तो सबसे पहले नाज़रीन, आपको मैं एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से जो सवाल उठाया है उसका मैं जवाब दे दूं। तो नाज़रीन, मेरा अगर आप गुज़श्ता व्लॉग भी देखें तो उस व्लॉग में भी मैंने इस तमाम ये जो वीडियो थी ये किस तरह से जाली थी, फैब्रिकेटेड थी, खुद बनाई गई थी, तोड़ मोड़ के इसमें चीज़ों को पेश किया। मतलब दो जो मुख्तलिफ तकारीरें साकिब निसार साहब की जानिब से की गई थी, उनकी जो ऑडियो थी उसको जोड़कर तो ये तकरीर, ये जो ऑडियो थी ये बनाई गई और फिर इसको पोर्ट्रे जो है वो किसी और तरीके से किया गया। तो ये जो वीडियो थी ये इतनी ज़्यादा और इस हद तक इसमें गलतियां थी और जाली थी कि इसको आए हुए 24 घंटे भी नहीं गुजरे कि ये जो थी वो पकड़ी गई और जो सारा खेल था नवाज शरीफ का जाली, वो जो है वो कचरे में चला गया। यहाँ तक कि इसके साथ एक और वीडियो भी आई थी मरियम नवाज की, जिसमें वो ये कह रही थी कि 24 न्यूज़ को, गालिबन 92 न्यूज़ को, ARY न्यूज़ को और सवा न्यूज़ को जो है वो इश्तिहारात नहीं देने। खैर, ये तो उस वक्त का, जब उनकी हुकूमत थी तो उस वक्त वो ये कह रही थी कि ये चूंकि हमारे खिलाफ खबरें देते हैं तो इनको इश्तिहार आपने नहीं देने, और ये आजकल जो है वो जमहूरियत की चैंपियन बनी हुई है। और एक और बात भी आपको बता दूं कि चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की जो ये ऑडियो लीक की गई थी उसके बाद से बड़ा एक भूचाल भी मचाया गया था सोशल मीडिया के ऊपर। लेकिन जैसे ही मरियम नवाज की ये जो वीडियो थी ये आई, इसके ऊपर वही लोग जिन्होंने, या वही जो सहाफ़ी थे जिन्होंने बड़ा आसमां सर पर उठा लिया हुआ था वीडियो आने के, ऑडियो आने के बाद साकिब निसार साहब की, तो मरियम नवाज की ऑडियो के ऊपर वो उतने ही खामोश थे। यहाँ तक कि वो जो कॉन्फ्रेंस हुई थी आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस, जो फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से, उसमें भी जो बहुत सारे सहाफ़ी मौजूद थे या बहुत सारे लोग जो मौजूद थे जो बहुत बातें कर रहे थे, तो ये मरियम नवाज की ये जो ऑडियो सामने है जिसमें वो साफ वो कह रही हैं कि इश्तिहार जो है वो नहीं देने, क्योंकि ये लोग जो है हमारे खिलाफ खबरें चलाते हैं, इसलिए इश्तिहार नहीं देने। तो उनके खिलाफ ये लोग कोई नहीं बोले। तो एक तो इस चीज़ ने मुनाफिकत का जो चेहरा था वो इनके चेहरों से जो है वो उतारा मुनाफिकत को। और दूसरे नंबर पर नाज़रीन, एक ऐसी ऑडियो जो कि इतनी ज़्यादा जाली थी कि 24 घंटे भी वो टिक नहीं सकी। तो ऐसी कोई भी ऑडियो जो है वो एस्टेब्लिशमेंट, कम से कम मेरा नहीं ख्याल कि वो रिलीज कर सकती है। हमारी एस्टेब्लिशमेंट, या अगर मैं साफ नाम ले लूँ, हमारी एसआई जो है, ISI जो है, वो इतनी ज़्यादा, पूरी दुनिया की वो जो नंबर 1 हमारी एजेंसी है जिसने अमेरिका को और सबको जो है वो नथ डाली रखी और किस तरह से वो पाकिस्तान का दिफा कर रहा है, वो इतनी नाअहल या पागल नहीं हो सकती कि वो इस तरह की जो ऑडियोज क्लिप्स हैं वो रिलीज करें। तो जहाँ तक ये बात है कि नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट का कोई जो है वो गठजोड़ है या एस्टेब्लिशमेंट नवाज शरीफ का साथ दे रही है, तो इसका जवाब बिल्कुल ना है। एस्टेब्लिशमेंट जो है वो कोई नवाज शरीफ का साथ नहीं दे रही। और गुज़श्ता कुछ दिनों के अगर आप वाकयात भी देखें, ख़ास तौर पर जो मुश्तरका इजलास था, मुश्तरका इजलास से पहले जो एक माहौल बनाया गया कि सफ़ा फट गया, और उसके बाद जैसे ही मुश्तरका इजलास में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से बिल जो थे वो कामयाबी से पास करवाए गए और फिर उसके बाद कहा, वही सहाफ़ी कहने लग पड़े कि जो सफ़ा था वो जुड़ गया। तो ये तमाम तर चीज़ें बेसिकली इस चीज़ का गुस्सा है नवाज शरीफ को कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अब उनका साथ क्यों नहीं दे रही, या उनके साथ मिलकर हुकूमत को जो है वो क्यों नहीं गिरा रही। और यही एक सबसे बड़ी दलील भी है
کہ آپ گزشتہ دنوں کے سارے واقعات جو ہے وہ اٹھا کر دیکھ لیں، اگر کہیں بھی کچھ مشترکہ اجلاس آپ دیکھ لیں تو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کسی طرح سے بھی آپ یہ نہ کہیں کہ وہ نواز شریف کے ساتھ ہے یا انہوں نے مل کر تو یہ چیزیں کر رہے ہیں، تو ایسا جو ہے وہ میری نظر میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین پی ڈی ایم کی اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں، وہ پی ڈی ایم جو خیر گزشتہ ایک سال سے کہتی آ رہی ہے کہ ہم دھرنے، لانگ مارچ، تحریکیں چلائیں گے، آج ان کی بھی ایک بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے اور اس میٹنگ میں یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ اب ان کے جو احتجاجی ریلیاں اور تحریکیں اور مارچ ہیں وہ اس کو لے کر جائیں گے اگلے سال کے فروری یا مارچ کے آخر میں وہ یہ جو ہے وہ کریں گے۔ تو یہ تو خیر پی ڈی ایم کا حال ہے۔ پی ڈی ایم خیر مطلب ختم ہو چکی ہوئی تھی پہلے بھی، لیکن چونکہ سیاسی جماعتیں مولانا فضل الرحمان اور نواز لیگ اس میں شامل ہے تو اس وجہ سے میں اس کی جو بات ہے وہ کرتا ہوں کہ اب ان کی یہ حالت آ گئی ہے کہ جنہوں نے پہلے بڑا ماحول بنایا ہوا تھا، پتہ نہیں ایک سال سے وہ حکومت کو گھر بھیج رہے ہیں، تو ان کا حال یہ ہو چکا ہے کہ اب اپنے ہی وہ چونکہ کارکنان نہیں آئے تھے پی ڈی ایم کا جو پشاور کا جلسہ تھا، اس حوالے سے میں نے تفصیلات اپنے ایک ویلاگ میں بتائی تھی، تو اب انہوں نے کیا کیا کہ اس جو مارچ تھا، ان کا دھرنا تھا یا تحریکیں تھیں، اس کو انہوں نے مزید بھی ڈیلے کر دیا ہے۔ تو ناظرین یہ ایک اگر کوئی اس طرح سے چیزیں پھیلائی بھی جا رہی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا نواز شریف جو ہے وہ ان کا کوئی گٹھ جوڑے یا اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب سے تنگ ہے، میں آپ کو یہاں تک کہوں گا کہ اس وقت ہمارے پاس جو آخری آپشن بھی ہے وہ عمران خان ہی ہے، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اتنی پاگل نہیں ہے کہ وہ چور لٹیروں کو، مفروروں کو اور ایسے لوگوں کو کہ جو اپنے اقتدار کی خاطر یا صرف بغض عمران میں اس حد تک گر چکی ہے کہ وہ عدلیہ کے خلاف بھی اب اس طرح سے چیزیں جو ہے وہ سامنے لے کر آ رہی ہے، یا عدلیہ کے وقار کو جو ہے وہ جس طریقے سے مجروح یا عدلیہ کا جو ایک نیگیٹو امیج ہے وہ عوام کو دکھانا چاہ رہی ہے، تو ایسے لوگوں کا ساتھ کبھی بھی ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ نہیں دے گی، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی یہ چیز معلوم ہے کہ اس وقت اگر کوئی ایک آخری امید بھی ہے پاکستان کے پاس تو وہ عمران خان صاحب کی ہی شکل میں ہے، اور یہ خیر میری ذاتی رائے ہے۔ اس کو بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ شاید آپ عمران خان کے حق میں کچھ بات کر رہے ہیں۔ دیکھیں بات اس طرح سے ہے کہ گزشتہ آپ کتنے سالوں سے نواز شریف یا پیپلز پارٹی کی اگر آپ بات کر لیں تو انہوں نے کیا کیا، یہاں تک کہ ان دنوں میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ جو ہے وہ نواز لیگ کی جانب سے کیا جا رہا ہے، جس طرح سے اداروں کے اوپر حملے کیے جا رہے ہیں، تو یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین وزیر عمران خان صاحب کی صدارت میں ایک اہم میٹنگ جو ہے وہ ہوئی ہے، اور اس میٹنگ میں یہ سارا معاملہ ڈسکس ہوا ہے، آڈیو ویڈیو لیکس والا، اور عمران خان صاحب کی جانب سے جو اپنے وزراء تھے، سب سے پہلے تو کافی یہ بحث ہوتی رہی اس معاملے کے اوپر، اور پھر عمران خان صاحب نے اپنے وزراء کو یہ کہا کہ جو ملکی ادارے ہیں وہ ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں اور ان کا دفاع بھی وہ کریں گے، اور اپنے وزراء کو یہ ہدایت کی کہ آپ جو نواز لیگ ہے ان کے جو ماضی میں یہ کام کرتی رہی ہے، یعنی کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے ججز پر دباؤ ڈالنا اور ان کو خریدنا یا جو بھی اس طرح کی وہ جو ہے وہ ماضی میں کرتے رہے ہیں، تو آپ ان کے ماضی کے یہ جو کام ہے اس چیز کو اجاگر کریں اور عوام کو بتائیں کہ دیکھیں ان کا اصل چہرہ کیا ہے، اور زیادہ مزید اس حوالے سے کوئی ایکشن لینے کے حوالے سے تو کوئی بات نہیں کی، لیکن میرے خیال سے کہ یہ جو چیز عمران خان صاحب کی جانب سے کہی گئی ہے کہ ان کا ماضی کا کردار کیا ہے یہ لوگوں کے سامنے لایا جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کا اصل چہرہ کیا ہے، اور یہ جو آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اصل میں صرف اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ یہ اب ان کو کوئی کچھ نظر نہیں آ رہا، یہ صرف اور صرف ان کا یہ بغض ہے جو کہ اپنا نکالنا چاہ رہے ہیں، اور یہ اس بغض میں کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں اقتدار کو حاصل کرنے کے لیے، اور اداروں کے اوپر اب انہوں نے حملے جو ہے وہ کرنا پہلے سے ہی کر رہے ہیں، لیکن اب جو ہے وہ عدلیہ کو بھی یہ متنازعہ بنانا چاہ رہے ہیں، اور گزشتہ کافی دنوں سے جو ایک امیج پورٹری کی جا رہی ہے وہ یہی ہے۔ اور دوسرے نمبر پر ناظرین ایک جہاں تک اس آڈیو کا لیک کا بات ہے تو میرے خیال سے جو نواز شریف کے حواری بھی ہیں وہ بھی نواز شریف کی طرح ہی کم عقل کہیں یا کیا اب اس کا میں الفاظ استعمال کروں، اب بہتر جو ہے وہ کوئی لفظ جو ہے وہ اس کے لیے ڈھونڈ لیں، وہ بھی سارے نواز شریف کی طرح ہی نکلے اور یہ بھونڈی قسم کی ایسی انہوں نے آڈیو جو ہے وہ ریلیز کی، بلکہ میں تو کہوں گا کہ اس سے ایک اچھی آڈیو تھی جو کہ شہباز گل صاحب نے ٹویٹ کی، اور اس میں نواز شریف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی میں نے لوٹا اور اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ کہہ رہے ہیں، تو وہ اس سے زیادہ بہتر تھی، یہ جو ہے وہ اتنی زیادہ جعلی تھی، اور یہ چیز اب پروف بھی ہو چکی ہے، میں اپنے گزشتہ ویلاگ میں بتا بھی چکا ہوں۔ ثاقب نثار صاحب کی دو گزشتہ تقاریر تھیں جو کہ مختلف کانفرنسز میں موقع پہ انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کی تھی، تو وہاں سے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں نکال کر
तो ये जो ऑडियो क्लिप है वो बनाया गया और फिर उसको बाद इसको रिलीज़ किया गया। और अहमद नूरानी साहब जो कि जिन्होंने ये खबर दी थी, वो ये कहते हैं कि इसका फॉरेंसिक जो है हमने अमेरिका की लेबॉर्ट्री से किया है, और ये जो आवाज़ है ये साकिब निसार साहब की ही है। अच्छा, अब उनसे कोई पूछे अकल के अंधों के ये जो सारी अभी तक फिल्म चलती आ रही है, इसमें किसी ने भी इनकार इस चीज़ से नहीं किया कि ये साकिब निसार की ऑडियो नहीं है, बल्कि हम तो ये कह रहे हैं कि आपने साकिब निसार की जो मुख्तलिफ खिताबात थे वहाँ से उनके तकरीर के मुख्तलिफ हिस्से स्पेसिफिक पार्ट्स काट कर तो ये ऑडियो जो है वो बनाई है। उनसे जब ये चीज़ कही जाए, वो आगे से कहते हैं जी कि ये साकिब निसार की ऑडियो है। तो ये तो उनका खैर मतलब इस हद तक वो जा चुके हैं कि सामने एक चीज़ नज़र आ रही है। इस हवाले से समा न्यूज़ ने रिपोर्ट भी जो है वो किया है, वो भी आप देख सकते हैं कि बाकायदा साफ पता चल रहा है। मैं अपने व्लॉग में भी ये बता चुका हूँ कि 2 तकारीर हैं, उन तकारीर के जो हिस्से हैं वो काट कर तो ये ऑडियो जो थी वो बना दी गई। तो बहरहाल नाज़रीन, ये इस वक्त सिचुएशन है। अपनी राय का इज़हार आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं कि आप इन तमाम मामलात को किस तरह से देख रहे हैं। आज के व्लॉग से मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।